इस्लामिक सवाल होगा, फिर मैं कह रहा हूँ कैमरे के सामने, ऑन कैमरे के सामने इस्लामी सवाल होगा। यार पर्ची देना, मेरा बटवा दे वाला और भी लिख के सवाल तो मेरे पास लिखे हुए हैं, इस्लामी सवाल होंगे, दीनी, कोई गलत सवाल नहीं। आप भी तो मुसलमान है, जुबानी पूछ लेते आप। मैं ये 1 लाख आप सवालों के जवाब दें और बात नहीं करनी, ठीक है? सिर्फ पीर साहब ने बोलना है, बीच में आपने नहीं बोलना। पूछे जो मैं सवाल इनसे पूछूंगा वो यही जवाब। अच्छा शुरू करो, शुरू करो। पूछे, ठीक है? पूछे। पहला सवाल है पीर साहब आपसे, ये दुनिया का बदतरीन चोर कौन सा है? जवाब हदीस के साथ है। क्या कहा है आपने? दुनिया का बदतरीन चोर कौन सा है? जवाब हदीस के साथ है। दुनिया का बदतरीन चोर कौन सा है? जवाब हदीस में देना है। देखिए भाई, चोर तो हर बदतरीन ही होता है जो चोरी करता है, लेकिन सबसे बदतरीन चोर वो है, मैंने पढ़ा है हजरत अबू कतादा रजी अल्लाह अन्हु से आपसे रिवायत है कि सरकार ने इरशाद फरमाया, दुनिया का सबसे बदतरीन चोर वो है जो अपनी नमाज में चोरी करे। सुबहान अल्लाह। मतलब जैसे लफ्ज खाए, जैसे हम नमाज में सजदे की हालत में पढ़ते हैं सुबहान रब्बियल आला, वो जल्दी जल्दी पढ़े, लफ्ज की अदायगी पूरी ना हो सके, लफ्ज खाए, तो वो दुनिया का बदतरीन चोर है। सुबहान अल्लाह। जवाब ठीक है जी बिल्कुल ठीक है। अब दूसरा सवाल। चले जी माशाल्लाह, एक हो गया आपका, आपके 10 सवाल एक है। हो गया। 10 सवाल 10 सवाल हैं, 10 और एक हो 3 ही सवाल हो आपका, ठीक है? ऐसा कोई सवाल ना हो कि जिससे पब्लिक की या किसी की भी दिल आजारी हो, ठीक है? नहीं नहीं, ऐसा कोई नहीं होगा। हजरत यूशा का जिक्र कुरान में कितनी बार आया है? हजरत मूसा, हजरत यूशा। हजरत यूशा का जिक्र नहीं, 1 मरतबा भी नहीं आया, मैंने नहीं पढ़ा, 1 मरतबा भी नहीं। सुबहान अल्लाह। ठीक है, बिल्कुल जवाब ठीक है। लेकिन मेरी बात सुने, आप पूछ जवाब रहे हैं- ठीक है। आप पूछ रहे हैं 10 सवाल आपने पूछने हैं, आप 200 मुझे 10 सवाल पूछेंगे ना, आप मुझे छूट भी तो देना कि 1-2 अगर मेरा गलत भी हो जाए तो कोई मसला नहीं है, आप इनाम मुझे देंगे। इनाम आपका होगा, बस 10 सवालों के 2 के हो गए, बाकी 8 रहते हैं, ठीक चले है? आप नहीं, इसमें छूट भी होगी ना, कोई एक आध सवाल का जवाब नहीं भी बंदे के जहन में होता चलो तो एक की होगी, एक। एक 2 सवाल। दो 2 सवाल हमने आपकी मानी चले, है। ठीक है, ठीक। 2 सवाल ठीक है, 2 सवाल। चले हो बता सकता है, वो आ भी सकते हैं। हजरत अयूब का जिक्र कुरान पाक की कितनी सूरतों में आया है? हजरत अयूब का जिक्र आया है कुरान पाक की 4 सूरतों में, सूरतुल निसा, सूरतुल इनाम, सूरतुल अंबिया और सूरतुल साद में। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। सही है सर। बिल्कुल ठीक, जवाब ठीक है। ठीक है। ये जो जवाब गलत हो आप मुझे बता देना, क्योंकि आपने सवाल पूछा है वक्त। अचानक से आप पूछ रहे थे। अल्लाह पाक ने कुरान पाक की किस आयत में किस नबी को सच्चा कहा है? किस आयत में किस नबी को सच्चा कहा है? जी बिल्कुल। अल्लाह पाक ने सूरतुल मरियम की आयत नंबर 55 में हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम को सच्चा नबी कहा। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। जवाब दुरुस्त है। बिल्कुल ठीक है, जवाब ठीक है। चले, कितने सवाल हो गए आपके? कितने सवाल हो गए? सवाल हो गए 4। सवालों से हम नहीं घबराते, लेकिन कोई तरीका कार होता है, ठीक है भाई? बेशक। 4 सवाल हो गए ना? जी। अबू लब की बीवी का नाम बताओ जो हजूर के रास्ते में कांटे डालती थी। यार ये कोई बड़ा सवाल पूछे, ये तो बच्चों वाले छोटे छोटे सवाल हैं। क्या बात उम्मे है, हमदीन। सुबहान अल्लाह, क्या बात। बड़ा सवाल पूछे तो मजा भी आई, ये क्या बच्चों वाले सवाल पूछ रहे हैं और इतना अच्छा, आपने- चलो। सुबहान अल्लाह। वजू और गुस्ल के फराइज बताएं। वुजू के 4 फराइज है, मुंह धोना, दोनों हाथ कोनों समेत धोना, चौथाई सर का मसा करना, दोनों पाँव टखनों समेत धोना। गुस्ल के 3 फराइज है, कुली करना, नाक में पानी डालना, पूरे जिस्म पर ऐसे पानी बहाना कि जिस्म का कोई हिस्सा खुश्क ना रहे। ये आपको सुबहान अल्लाह। मुझसे पूछ रहे हैं। नहीं, सवाल है पब्लिक के हैं, वही आपसे। आपको पता था, आपको पता था। सुबहान अल्लाह। पहले नबी तो हजरत आदम थे, दूसरे कौन थे? पहले नबी, दूसरे उनके बेटे हजरत शीस अलैहिस्सलाम। हजरत शीस अलैहिस्सलाम आप दूसरे नबी थे। सुबहान अल्लाह। कितने सवाल हो गए हैं? मानी क्या है? 7 सवाल। 7 हो गए। कुरान के लफ्जी मानी क्या है? कुरान पाक के लफ्जी मानी है सबसे ज्यादा पढ़े जाने वाली किताब। सुबहान अल्लाह, बेशक। ऐसे बेशक। सवालों के जवाब तो ये मेरे साथी भी आपको दे रहे हैं। क्या बात। हजूर 3 सवाल रह गए आपके। 3 सवाल हैं। ठीक है।
جی یہ ہم جانے بھی نہیں دیں گے اب دیکھیں اب یہ اب ہم نے پہلے بھی ان کو کہا ہے کہ اب ہم نے صرف چند سوال پوچھنے ہیں اسلام میں، ٹھیک ہے، لیکن آپ ضد کر رہے ہیں۔ یہ ₹1,00,000 میری طرف سے انعام ہے، اگر باقی 3 سوال رہتے ہیں دو کی چھوٹ ہے، دو کی چھوٹ ہے، نہیں ایک سوال آپ کا رہتا ہے، ایک سوال رہتا، 2 کی چھوٹ ہے، ایک رہتا ہے، ٹھیک ہے نا، 2 کی چھوٹ ہے۔ حضور پاک کے دودھ شریک بھائی اور بہنوں کی تعداد اور ان کے نام بتائیں۔ حضور پاک کے دودھ شریک بھائی اور بہنوں کے نام اور ان کی تعداد۔ دیکھیں ہیں 4 حضور کے دودھ شریک بہن بھائی، ایک کا نام ہے انیسہ، حدیقہ، شیما اور عبداللہ، بے شک۔ اور حضور کے چچا حضرت حمزہ جہاں تک میں نے پڑھا ہے انہوں نے بھی حضرت صوبیہ کا دودھ پیا تھا، بے شک، تو یعنی کہ وہ بھی حضور کے دودھ شریک بھائی ہیں۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے۔ سوال آپ کے پورے ہو چکے ہیں؟ نہیں، اب ایک سوال رہتا ہے، سوال آپ جواب ٹھیک ہے، ٹھیک، سوال رہتا ہے۔ سوال آپ کے پورے ہو چکے ہیں۔ نمی پیسے پر سوال پوچھیں، آخری سوال پوچھیں۔ ایسی واپس نہیں دینے ہوتے۔ نہیں پیسے ہاں پیسے پر چلیں۔ اچھا آخری سوال، سورۃ اخلاص کا دوسرا نام کیا ہے؟ سورت اخلاص کا دوسرا نام، سورت اخلاص کا دوسرا نام سورت التوحید۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اگر کوئی غلطی کوتاہی ہے تو نہیں معذرت۔ کوئی نہیں، ایسی پہلے بھی میں یہی کہہ رہا تھا کہ آپ صرف چند سوالوں کے جواب انٹرویو لینا ہے بس، پیسے باقی اگر کوئی پیسے ویسے آپ اگر اپنے ہاتھوں سے دیں تو پھر زیادہ مزہ ہے، ٹھیک ہے نا؟ گھبرانا نہیں ہے۔ سب سے پہلے آپ نے گھبرانا نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے یہ بھائی۔ دھیان خان ہے، اللہ تعالیٰ نے کسی بھی میدان میں ان کی کنڈ نہیں لگنے دی، ٹھیک ہے نا؟ اور آپ کی ویڈیو بن گئی ہے، کوشش تو آپ نے پوری کی ہے ڈرامہ لگانے کی، نہیں ڈرامہ نہیں لگنا، ہم نے پہلے بھی آپ سے نہیں کوشش آپ اپنے ویوز کے لیے، دیکھیں میری طرف ہم نے کوئی غلط سوال آپ سے نہیں پوچھا، ویوز کا چکر ہے، کیونکہ پبلک آپ کے کامنٹس میں دیکھتا رہتا ہوں یہ سارا اسکرپٹ ہے نہیں پہلے سے اگر ہوتا ہے۔ کوئی ویڈیو آپ کی بن گئی ہے، ویوز کا چکر ہے سارا، ٹھیک ہے نا؟ ڈرامہ آپ نے فل پورا لگانا چاہا بند کر کے لیکن ڈرامہ لگا نہیں ہے، یہ ہمارے پبلک کے سوال تھے، یہ پبلک کے سوال تھے جو ہم نے ٹھیک ہے کیے، نا؟ تو ہم نے پبلک کو بھی دکھانا تھا۔ ہمیں اجازت ہے، باقی ٹھیک ہے؟ معذرت اگر کوئی بات بری لگے، ٹھیک ہے، ہم نے بس انٹرویو نہیں ہے، ہم بتا رہے ہیں کہ ہم موجود تھے سوالات جب یہاں یہ سب دوست ہیں، یہ سب دوست بھائی کیا بات آپ کر رہے میں یہ تھے؟ کہہ رہا ہوں کہ ہمارے سامنے ہوا ہے یہ سارا اسکرپٹ نہیں تھا، چلے ماشاء تو اللہ، پہلے انہوں نے ڈسکس ہوئی آپس میں، جیسے ہی ڈسکس کیے انہوں نے، اس کے بعد انہوں نے آکے چلو پیر صاحب کو بلا کے ہم سوالات کرتے ہیں، چلے ماشاء اللہ، مگر یہ اس طرح کہ ہم ہمارے سامنے ہوئے، اس لیے ہم یہ کہنا چاہ رہے تھے۔ چلے ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، اللہ آپ کو سلامت پیزا رکھے۔ کو کھلایا، ایک تو ہمارے ساتھ تو کرے کیمرہ، پیزا یہ کھلائیں گے، ان کو جرمانہ ڈالے نا، ان کو جرمانہ ڈالے، ان کی ویڈیو بن گئی، ویسے بھی انہوں نے لاکھوں کمانے اس ویڈیو سے، آپ نے ویڈیو بنانے کی کوشش کی ہے، پبلک کی ڈیمانڈ تھی، ویڈیو بنانے کی، میں نے اپنی طرف سے ہاں نام دیا۔ وہ تو ہم نے لینا ہی تھا، ہم نے چھوڑنا بھی نہیں تھا، لیکن آپ نے ویڈیو بنانے کی کوشش کی ہے، آپ نے لاکھوں کما لینے ہیں، پیزا کھلا دینا بھائی اور کو، ٹھیک ہے نا؟ آپ ان سے کھانا ان کو جانے نہیں آپ کہیں گے تو پھر ہم کھائیں گے۔ پیزا بھائی اور کو آپ نے کھلانا ہے، ٹھیک ہے؟ پیزا کھلانا ہے، چلے، اللہ تعالیٰ خوش دیتے، رکھے۔ لیکن عادات صحیح نہیں ہے۔